वजीर आजम इमरान खान का कहना है कि जो भी हो जाए मेरी हुकूमत कभी एनआरओ नहीं देगी। तफसीलात के मुताबिक ट्विटर पर जारी बयान में वजीर आजम ने लिखा कि सेनेट में आज पीटअप से मुतालिक 2 अहम बिल मुस्तरद हुए। सेनेट में एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और वक्फ इमलाक से मुतालिक बिल मुस्तरद हुए। पहले दिन से कह रहा हूँ, अपोजिशन रहनुमाओं के मफादात और कौमी मफाद मुख्तलिफ हैं। वजीर आजम ने कहा कि मुशर्रफ ने 2 सियासी रहनुमाओं को एनआरओ दिया और कर्जे 4 गुना बढ़ गए। एनआरओ से हमारी मईशत बर्बाद होगी। अब कोई एनआरओ नहीं होगा। जो भी हो जाए मेरी हुकूमत कभी एनआरओ नहीं देगी। एनआरओ देना कौम के एतमाद से गद्दारी होगी। वजीर आजम का कहना था कि अपोजिशन जमहूरियत के लिबादे में अपनी करप्शन और लूट मार छुपाना चाहती है। अपोजिशन ने पाकिस्तान को फेट ऑफ ब्लैक लिस्ट की तरफ धकेल दिया है। अपोजिशन मईशत तबाह और मुल्क में गुर्बत बढ़ाना चाहती है। 36 साल बारिश का रिकॉर्ड टूटने के बाद कराची में सैलाबी सूरत हाल। आर्मी चीफ की कोर कमांडर को हर मुमकिन इमदाद की हिदायत। बारिशों ने बिगाड़ी कराची की सूरत हाल। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि कराची में अजियत से 2-4 शहरियों की हर मुमकिन इमदाद की जाएगी। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कोर कमांडर कराची को शहर कायद में हर मुमकिन इमदाद यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। आर्मी चीफ का कहना है कि कराची और सिंध में सैलाबी सूरत हाल पर रिलीफ ऑपरेशन तेज करें। जवान फौरी तौर पर मुतासरा इलाकों में पहुंचे लोगों की मदद करें। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि फौजी दस्ते दूर दराज इलाकों में पहुंचकर मुतासरीन की मदद करें। अजियत से 2-4 शहरियों की हर मुमकिन इमदाद की जाएगी। स्कूलों में इब्तिदाई क्लासेस का वक्फा कम किया जाए और मास्क लाजमी किया जाए, ओंटारियो की नर्सेस का मुतालबा। तफसीलात के मुताबिक ओंटारियो की रजिस्ट्रार नर्सों ने कहा कि इब्तिदाई तौर पर स्कूलों में तलबा और अमले को कोविड-19 से बचाने के लिए क्लासों के टाइमिंग को कम करना होगा। हम तजवीज़ करते हैं कि जब तक हिफाजत की तमाम शराइत पूरी नहीं होती तब तक स्कूल दोबारा नहीं खोले जाएं। ओंटारियो के रजिस्टर्ड नर्सों की एसोसिएशन चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने कहा कि उन्होंने सूबे के चीफ मेडिकल ऑफिसर ऑफ हेल्थ को एक खत में दरख्वास्त की है जिसमें कहा गया है कि इब्तिदाई क्लासों को 15 तलबा से लिया जाए जब तक कि बड़ी जगहों को जिस्मानी फासला फराहम करने के लिए इस्तेमाल न किया जा सके। डॉर्स ग्रीनस्पैन ने कहा कि सूबे का वापस स्कूल जाने वाला मंसूबा जो बोर्ड्स को तलबा के महफूज वापसी को यकीनी बनाने के लिए अपने दक्काई से रकूम इस्तेमाल करने की इजाज़त देता है, इतना अच्छा नहीं है। डॉक्टर विलियम्स को लिखे गए खत में लिखा गया कि जो बजट इस हवाले से रखा गया वो भी मायूस कुन है। सूबे पंजाब के बड़े शहरों में मुहर्रम उल हराम के पेश नज़र मोबाइल सर्विस मुअत्तल करने का फैसला कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक वजारत दाखिला ने 7 शहरों के मोबाइल सर्विस मुअत्तली के लिए औकात कार्ड तलब कर लिए। जल्द हतमी नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। मरासिम में कहा गया कि लाहौर, शेखोपुरा, रावलपिंडी, जेहलम, चिन्यूट, ओकाड़ा और भावलपुर में मोबाइल सर्विस बंद होंगे। निशानदही वाले शहर जल्द औकात कार और इलाकों का तयन करेंगे। मरासिल के मुताबिक औकात कार PTA को भिजवाए जाएंगे। मुहर्रम उल हराम पंजाब के सरकारी अस्पतालों में अलर्ट जारी, अमले की छुट्टियां मनसूख। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत मुहर्रम उल हराम में सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र डबल सवारी पर भी पाबंदी आयद कर चुकी है। ताहम 50 साल से ऊपर के लोग पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। अलावाजी मुहर्रम के पेश नज़र महकमा सेहत ने पंजाब के सरकारी अस्पतालों को अलर्ट कर दिया गया है। पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स, नर्स और दीगर अमले की छुट्टियां मंसूख कर दी गईं। टीचिंग अस्पतालों की इंतजामिया को जरूरी इकदाम मुकम्मल रखने और जान बचाने वाले दवाओं समेत ऑपरेशन थिएटर को फाल रखने की हिदायत कर दी गई। टोरंटो के आला डॉक्टर्स का कहना है कि पिछले 2 हफ्तों में इस शहर में 40 साल से कम उम्र अफराद में तस्दीक शुदा कोविड-19 के केसेस नुमाया इजाफा देखने में आए हैं। डॉक्टर आइलन डी विला ने कॉन्फ्रेंस में कहा, इसमें 20 से 40 आबादी के साथ साथ 19 साल और इससे कम उम्र के दोनों अफराद भी शामिल हैं। उन्होंने कहा, मैं जानता हूं कि हम सबको मुश्किलें पेश आ रही हैं और हम इस वबाई बीमारी को अपने पीछे रखना चाहेंगे। उन्होंने कहा, लेकिन सबको टोरंटो पब्लिक हेल्थ के मशवरों पर अमल करने की ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा कि शहर में कोरोना वायरस के इजाफी 33 तस्दीक शुदा इन्फेक्शन देखने को मिले। 25 जनवरी को पहली बार टोरंटो में मजमूई तौर पर कोविड-19 के 15,808 तस्दीक शुदा वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। इनमें से 3,514 अफराद बाजियाब हुए। इस बीमारी से 1,165 अफराद फौत हो गए। मुतासरा अफराद की औसत उम्र 44 साल है
اور مرد اور خواتین دونوں تقریباً برابر تعداد میں متاثر ہوئے ہیں۔ FIA اور سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان SECP کے مشترکہ ٹیم بڑی ہی سرگرمی کے ساتھ ارب پتی جہانگیر ترین کے معلوم اور نامعلوم اثاثوں کی تحقیقات میں مصروف ہے، اور اس عمل کے دوران انہوں نے ایسے تمام سرکاری اور نجی اداروں سے رابطہ کیا ہے جن کے پاس جہانگیر ترین خان JKT کی دولت اور کاروبار کا ریکارڈ موجود ہے۔ JKT کے خلاف منی لانڈرنگ اور کارپوریٹ فراڈ کے الزامات کے تحت تقریباً 19 حکام اور نجی اداروں کو باضابطہ طور پر نوٹس جاری کیے گئے ہیں۔ نوٹس جاری کرتے وقت شوگر کمیشن 2020 کی انکوائری رپورٹ کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ جو معلومات طلب کی گئی ہے ان میں تقریباً JKT اور ان کے ارد گرد موجود لوگوں کی ممکنہ طور پر ہر ملکیت شامل ہے۔ ایسے افراد میں ان کے اہل خانہ اور اہم ملازمین شامل ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر نوٹسز میں JKT سے وابستہ 22 افراد اور کمپنیوں کا ذکر شامل ہے۔ FIA SECP نے تمام بینک اکاؤنٹس، شیئر جائیدادوں اور کمپنیوں اور ان کے تمام ریکارڈز کی تفصیلات وغیرہ شامل ہیں۔ نئی دہلی میں بھارت میں آوارہ کتوں نے درجنوں بھیڑوں کو مار کر چرواہے کو بے روزگار کر دیا۔ آوارہ کتوں نے پورے کنبے کا روزگار چھین لیا۔ تفصیلات کے مطابق آوارہ کتوں کے حملے میں 65 بھیڑوں کی جان سے جانے کا واقعہ بھارتی شہر پانی پت میں پیش آیا، جہاں کتوں نے پورے کنبے کی روزی روٹی کا ذریعہ چھین لیا۔ میڈیا ذرائع کا کہنا ہے کہ آوارہ کتے جھنڈ میں شکار کرتے ہیں تو جنگل کے شیر کو بھی مشکل میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ تو پھر معصوم بھیڑ تھے جنہیں ان کتوں نے نوچ نوچ کر مار ڈالا۔ یہ کتے کبھی چھوٹے کبھی بڑوں پر حملہ کرتے ہیں اور راہ چلتے بزرگ کو اپنے خطرناک دانتوں اور پنجوں سے زخمی کرتے ہیں، اور کبھی کبھی تو ان کا حملہ موقع پر ہی موت کا باعث بن جاتا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق اتر پردیش سے تعلق رکھنے والی خاتون نے شادی کے 18 ماہ بعد شوہر سے الگ ہونے کے لیے شرعی کورٹ سے رجوع کیا۔ خاتون نے درخواست میں موقف اپنایا کہ ان کا شوہر ان سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور کبھی بھی ان سے لڑتا جھگڑتا نہیں ہے، جو کہ ان کے لیے تسلیم کرنا ناممکن ہو گیا ہے۔ درخواست گزار خاتون نے مزید کہا کہ یہی نہیں بلکہ میرے شوہر گھر کی صفائی ستھرائی سے لے کر کھانا بھی خود ہی بناتے ہیں اور گھر کے دیگر کام کاج بھی اپنے ہی ہاتھ سے کرتے ہیں، اور میں اپنے شوہر کی ان عادات سے تنگ آ چکی ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے شوہر سے علیحدگی کا فیصلہ کیا ہے۔ خاتون نے مزید بتایا کہ میرے شوہر مجھ پر چیختے چلاتے بھی نہیں ہیں، جبکہ مجھ سے کوئی بھی غلطی ہو جائے تو فوراً ہی معاف کر دیتے ہیں۔ مجھے اس طرح کی زندگی نہیں چاہیے جہاں میرا شوہر میری ہر بات پر ہی راضی ہو جائے۔ پاکستان میوزک انڈسٹری کے نامور گلوکار اور اداکار علی ظفر کو ان کے مداح نے ہالی ووڈ اداکار ٹام کروز کے مشابہ قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق معروف گلوکار اور اداکار علی ظفر کو ان کے ایک مداح نے انہیں شکل و صورت کے لحاظ سے ہالی ووڈ کے سپر اسٹار ٹام کروز سے مشابہ قرار دیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر حمزہ سعید نامی صارف نے ٹام کروز اور نکول کڈمین کی ہمراہ لی گئی تصویر کے ساتھ علی ظفر کی تصویر بھی شیئر کر دی۔ علی ظفر کے مداح نے انہیں مینشن کرتے ہوئے سوال کیا، کیا نکول کڈمین کے ہمراہ کھڑے شخص آپ ہیں؟ مصروفیت کے باوجود پاکستان اور انگلینڈ کا میچ دیکھا؟ وزیر اعظم پاکستان اور انگلینڈ کی سیریز پر نظر، تصویر وائرل ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان تیسرا ٹیسٹ میچ دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان بھی میچ سے محفوظ ہوئے، جس کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عمران وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کر رہے ہیں اور میچ پر بھی ان کی نظر ہے۔ اسکائی اسپورٹس نے بھی وزیر اعظم کی تصویر سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیئر کر دی۔